हुजूर फरमा रहे क़यामत कायम होगी। कुरान की 70% आयतें क़यामत का जिक्र कर रही है। कुरान में पूरी सूरत है सूरह क़यामा, जगह जगह क़यामत का तस्करा है। ध्यान से सुनिए, गौर से सुनिए, क़यामत किसे कहते हैं। हम तो क़यामत का जिक्र सुन के नारे लगाते हैं, लेकिन जरा हमसे भी सुनिए क़यामत क्या है। मायूस करने वाली गुफ्तगू नहीं, लेकिन ये जरूर सुनिए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क़यामत के दिन जिस जमीन पे खड़े होना है वो जमीन आग की है, आग की जमीन। कभी सोचा अगर तवे पे उंगली रखो जलते हुए तवे पे क्या हाल होता है, और हमें क़यामत में आग की जमीन पे हम सबको खड़े होना है, सबको खड़े। मेरे आका फरमाते हैं, साहबा ने पूछा हुजूर कितनी देर खड़े रहना पड़ेगा। आका फरमाते कम से कम एक इंसान को 1000 साल तक खड़े रहना पड़ेगा। 1000 साल, कम से कम 1000 साल सबको खड़े रहना है, मगर वो जिसको अल्लाह बचा ले। अल्लाह किनको बचाएगा अभी तस्करा आता है, अभी आप आगे सुनेंगे, गौर करिएगा। 1000 साल तक कम से कम है ये मुद्दत, 1000 साल तक। 1000 साल तो कौन जीता है भाई, 1000 साल तक कौन जीता है, खड़े रहना है। सोचिए, ये तसव्वुर कीजिए, जैसे आखिरत की तमहीद है ये, जिसे क़यामत कहते हैं, ये आखिरत की तमहीद है। अल्लाह अकबर। फिर आका फरमाते हैं इंसान के सर और सूरज के दरमियान कई रिवायतें। नंबर एक हाथ का फासला है सिर्फ, दूसरी रिवायत सवा नेज़े का फासला है, और तीसरी रिवायत कौसैन यानी 2 दायरों का फासला है, और एक रिवायत ये भी कि काबा कौसैन, 2 दायरों से भी कम, 2 कमानों से भी कम, 2 भवों से भी कम का फासला है। और आज सूरज चमक रहा है अपनी पीठ की तरफ से, उस दिन सूरज चमकेगा अपने चेहरे की तरफ से। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं ज़बानें सीने से निकलकर, ज़बानें मुंह से निकलकर सीने पे लटक रही होगी, ज़बानें मुंह से निकलकर सीने पे लटक रही होगी, आंखें बह रही होगी, बदन पे कपड़े नहीं होंगे, नंगे होंगे लोग, नंगे बिखरे हुए बाल, कफन कपड़ा ड्रेस कुछ भी नहीं होगा। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा ने सुना तो कहती या रसूल अल्लाह, औरतें और मर्द जब ये एक दूसरे को देखेंगे तो उनको शर्म नहीं आएगी, हया नहीं आएगी। आका फरमाते आयशा, इंसान इतना बेचैन, इतना तड़पता, इतना बिलकता, इतना मुश्किल, इतनी मुसीबत में होगा कि इंसान को अपने आप को देखने की फुर्सत नहीं होगी। आदमी अपने आप को नहीं देख सकेगा, दूसरे को देखना तो दूर की बात है। अल्लाह अकबर। ये मैदान महशर है, ये मैदान महशर है। इस दिन के लिए कुरान कहता है वल तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिगद, उस दिन के लिए तुमने क्या तैयारी की। अगर हम नमाजी बन भी जाएं, रोजेदार बन भी जाएं, हाजी बन भी जाएं, बहुत कुछ बन भी जाएं, सैयदना काबे अहबार फारूक आजम से कहते हैं अमीरुल मोमिनीन, क़यामत का दिन वो दिन है कि अगर इंसान 70 अंबिया के बराबर भी अमाल लेकर आए, 70 नबियों के बराबर भी अमाल लेकर आए, तो वो अपने अमल को हकीर समझेगा, वो अपने अमल को कम समझेगा। ये क़यामत का दिन है। ये फिक्र हमने उसकी क्या फिक्र की है। आज तो हम दुनिया में डूबे हुए, दुनिया दुनिया दुनिया, माल कमा रहे, कमाइए, मना नहीं करता इस्लाम, सब कुछ कीजिए, लेकिन अल्लाह को क्यों भूलते हो। जब हम दुनिया की मुजम्मत पे बात करते हैं तो लोगों को ऐसा लगता है कि ये मौलवी लोग खुद तो कपड़े पहनते हैं, फिर हमें दुनिया से क्यों डराते हैं। तो याद रखना, बिजनेस करना दुनिया नहीं है, अच्छे कपड़े पहनना दुनिया नहीं है, माल कमाना दुनिया नहीं है, अच्छा खाना दुनिया नहीं है। पहली बात तो हमने दुनिया को समझा ही नहीं है। दुनिया कहते किसको है? किसी भी काम में अल्लाह को भूल जाने का नाम दुनिया है, और अल्लाह को याद रखने का नाम दीन है। इतना समझ लो, दुनिया और दीन की मुख्तसर तारीफ आपके सामने पेश कर दी गई। अगर आप तिजारत करते वक्त अल्लाह को याद रखते हैं तो आपकी तिजारत भी दीन है, और नमाज पढ़ते वक्त तो खुदा याद नहीं तो आपकी नमाज भी दुनिया है। अगर मैं इसलिए किरात कर रहा हूं, अगर मैं इसलिए किरात कर रहा हूं कि मेरी अच्छी किरात को सुनकर लोग वाह वाह करें, या लोग मुझे चंद रुपये और सिक्के और पैसे दे दें, तो ये मेरा किरात करना, कुरान पढ़ना भी दुनिया है। और अल्लाह अकबर, मैं बाजार में इसलिए बैठा हूं कि हलाल कमा के बच्चों को हराम से बचा लो, तो
اللہ بھی میرے لیے دین ہے. دین اور دنیا کا فرق سمجھو, دین و دنیا کا فرق سمجھو. اللہ کو بھول جانا دنیا ہے, خدا کو یاد رکھنا دین ہے. آج ہم اللہ کو بھول گئے. ہمیں اللہ کہاں یاد آتا ہے؟ بتاؤ اللہ کہاں یاد آتا ہے؟ اللہ یاد آتا ہے جس قوم کو نماز میں اللہ یاد نہ آئے, اس قوم کو اللہ کہاں یاد آئے؟ جس قوم کو نماز میں, اب جسے اللہ نماز میں یاد نہیں آتا اس کو کہاں یاد آئے گا؟ بتائیے. دنیا میں ڈوب گئے اور دنیا کے اندر ڈوب کر کے برباد ہو گئے. حضرت سیدنا دنیا کی محبت کا انجام, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے. دیکھا کہ پوری بستی مر کے اوندھے منہ پڑے ہوئے ہیں. بستی کے پورے لوگ مر کے اوندھے منہ پڑے ہوئے ہیں. تو آپ کے جو حواری تھے, یعنی آپ کے جو ساتھ میں رہنے والے تھے حواری حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے, انہوں نے کہا اے کلمۃ اللہ روح اللہ, آپ ہمیں بتائیں کہ یہ سب اوندھے منہ کیوں پڑے ہوئے ہیں, ان کے اوندھے منہ پڑے رہنے کی وجہ کیا ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ مولا یہ اوندھے منہ کیوں پڑے ہوئے ہیں, ذرا مجھے بتایا جائے. میرے حواری پوچھتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا جب رات ہوگی تو رات میں آواز لگائیے گا. جب آپ آواز لگائیں گے تو یہ تمہیں بتائیں گے کہ یہ اوندھے منہ کیوں پڑے ہوئے ہیں. رات جب ہوئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک ٹیلے پر چڑھے, اور ٹیلے پر چڑھنے کے بعد آپ نے آواز لگائی, اے اللہ کے بندو تم پر کیوں عذاب آیا, تم اوندھے منہ کیوں پڑے ہوئے ہو, یہ بتاؤ, بتاؤ کیوں اوندھے منہ پڑے ہوئے ہو. تو اس میں سے ایک لاش سے آواز آئی, اے اللہ کے پیغمبر ہم اوندھے منہ اس لیے پڑے تھے کہ ہمارے 2 گناہ ہیں. اللہ نے جو ہمیں مار ڈالا, اوندھے منہ گرا دیا, عذاب میں گرفتار کیا, ہمارے 2 گناہ ہیں. ایک تو ہم دنیا سے محبت کرتے تھے, دنیا سے پیار کرتے, یعنی یہی اللہ کو بھول جانا ہمیں پیارا تھا. اپنے آپ میں ڈوب کے سوچئے مسلمانوں, ہم اللہ کو بھول گئے. سچی بات یہ, جو قوم اللہ کو بھول جائے پھر وہ قوم عزت کے ساتھ کیسے جیے؟ اللہ کو بھول چکے. آپ کہیں گے اللہ کو کیسے بھول گئے؟ میں نے کہا جس کو اللہ یاد رہے گا وہ زنا کے اڈے پہ کیسے جائے گا؟ بتائیں نا. ابا یاد ہو تو بندہ سگریٹ نہیں پیتا, اللہ یاد ہو تو زنا کیسے کرے گا؟ سب سے بڑی مصیبت یہی کہ ہم اللہ کو بھول گئے. کیا کوئی اپنے رب کو بھی بھولتا ہے؟ ہم کہتے ہیں پوری دنیا میں کاٹے جا رہے, مارے جا رہے, تباہ کیے جا رہے, برباد کیے جا رہے. میں نے کہا اگر سدھرے نہیں تو اس سے برا انجام ہوگا. ہمیں برباد کرنے کے لیے کسی حکمراں کی ضرورت نہیں ہے. ہم نے تو دشمنی اللہ سے لے رکھی ہے. اگر حکمراں ہم سے دشمنی نہ بھی کریں تو ہم نے اللہ سے دشمنی لے رکھی ہے. جو قوم اللہ کی دشمن ہو جائے, جو قوم اللہ کی, یہ جملے اگرچہ آپ کو کڑوے لگتے ہیں لیکن یہ سچی بات ہے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے جب میرا بندہ اکیلے میں تنہائی میں گناہ کرتا ہے تو وہ میرے ساتھ جنگ کا اعلان کرتا ہے. خدا کے ساتھ اعلان جنگ کرنے والی قوم, اس کو ضرورت ہے کسی فرعون کی کہ فرعون اس کو برباد کرے, اس کو ضرورت ہے کسی نمرود کی کہ نمرود اس کو برباد کرے. اگر کوئی فرعون اور نمرود نہ بھی ہو تو چوٹیاں, کتے اور بلی ہمیں برباد کرنے کے لیے کافی ہو جائے, کیونکہ ہم نے اللہ سے دشمنی لی. خدا سے دشمنی لینے والی قوم, خدا کو بھولنے والی قوم, کیا رونا روتے ہو؟ اپنی مظلومیت پر کون مدد کرے گا جب قدرت دشمن ہو جائے؟ سوچو تو صحیح. کروڑوں ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی قدرت جب خود کہے کہ میں تیرے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں, اللہ جنگ کا اعلان کرے, اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہا, اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہا ہوں. ذرا غور کیجئے مسلمانوں, توجہ کیجئے. اللہ کے بندو, اللہ کو بھول چکے ہیں ہم.